40 दिन का बादशाह। पुराने ज़माने की बात है कि मुल्क फ्रांस पर एक बादशाह हुकूमत करता था। वो बहुत परेशान रहा करता था क्योंकि मुल्क में चोरी और डकैती आम थी। बावजूद कोशिश के भी वो इस पर काबू नहीं पा रहा था। एक दिन बादशाह परेशानी में महल से निकलकर जंगल की तरफ चल पड़ा। इसने देखा एक लकड़हारा बहुत मेहनत से लकड़ियां काट रहा है। लकड़हारा बादशाह को देखकर उसके पास आया और कहने लगा, बादशाह सलामत, आप किसी शाही सवारी में नहीं आए? बादशाह ने अपनी परेशानी की वजह बताई तो उसने कहा, अगर आप इजाज़त दें तो मैं कुछ अर्ज़ करूं। बादशाह ने सर हिलाया तो वो बोला, आप मुझे कुछ दिन मुल्क पर हुक्मरानी की इजाज़त दें। मुझे उम्मीद है कि ये बुराई ख़त्म हो जाएगी। बादशाह ने उसे बाखुशी इजाज़त दे दी। लकड़हारा बादशाह बन गया था। इसने फ़ौरन हुक्म जारी किया, अगर मुल्क में किसी भी तरह की चोरी हो जाए तो फ़ौरन चोर का सर कलम कर दिया जाएगा और जो सिफारिश लेकर आएगा उसको भी फांसी दे दी जाएगी। लोगों ने इस हुक्म पर तवज्जो ना दी और अगले दिन किसी के घर से जेवरात चोरी हो गए। बादशाह ने हुक्म दिया, चोर को फ़ौरन पकड़कर लाया जाए और सिपाहियों से कहा कि अगर चोर पकड़ने में नाकाम हुए तो इनकी जगह तुम्हें फांसी दे दी जाएगी। कुछ रोज़ गुजरने के बाद सिपाही चोर पकड़ने में कामयाब हो गए। उन्हें जेल में बंद कर दिया गया। लोग अब डर के मारे सिफारिश ना करें वो बादशाह के बाप के पास गए और उनसे गुजारिश की वो बादशाह से माफ़ी दिलवा दें। वो इनके साथ जाने पर राज़ी हो गए। बादशाह ने जब सिफारशी के तौर पर अपने बाप को देखा तो सिपाही को हुक्म दिया, इनको जेल में बंद कर दें। फिर उसूल के तौर पर जो हुक्म जारी किया गया था उसकी तकमील कर दी गई। चोरों के सर कलम कर दिए गए और जो सिफारिश लेकर आया था उसको फांसी दे दी गई। इस सूरत हाल ने सब लोगों को खौफज़दा कर दिया। अब कोई रास्ते में भी पड़ी हुई चीज़ भी देखता तो उसको उठाने की हिम्मत ना करता। आहिस्ता आहिस्ता मुल्क से चोरियां होना ही बंद हो गईं। 40 रोज़ बाद बादशाह लकड़हारे ने पहले बादशाह को बुलाया और सल्तनत का निज़ाम उसके हवाले कर दिया। बादशाह इसकी हुक्मरानी और असूल परस्ती से इतना खुश हुआ कि उसे अपना वज़ीर मुकर्रर कर दिया। प्यारे बच्चों, किसी भी सल्तनत या हुकूमत का इंतज़ाम चलाने का ज़िम्मेदार हुक्मरान होता है। अगर वह अपने असूलों और कवानीन को मद्देनज़र रख कर काम करे तो हर बुराई को ख़त्म कर सकता है। प्यारे बच्चों, काम बोरियत से बचाता है। आज मोइस के पास करने को कुछ नहीं था। बाहर बड़े ज़ोरों से बारिश हो रही थी और हर तरफ कीचड़ और सड़कों पर पानी जमा हो रहा था। वो परेशान होकर बोला, आज दोपहर तो बहुत उकता देने वाली होगी। मुझे मालूम नहीं कि इतना वक्त कैसे गुजर पाएगा। दोपहर तक तो शायद मेरी चीखें निकल रही होंगी। फिर वो अपने कमरे में गया और बेदिली से अपने कमरे का जायज़ा लिया कि हो सकता है उसे कोई ऐसा खिलौना मिल जाए जिससे वो पहले खेला ना हो, या वो किसी खिलौने का डब्बा अलमारी में रखकर भूल गया हो। लेकिन ऐसा नहीं हो सकता था। मोइस को अपने सब खिलौने ज़बानी याद थे। उसके खिलौनों वाले डब्बे वैसे भी फर्श पर बिखरे हुए थे। फिर मोइस आहिस्ता से बोला, बेहतर यही है कि मैं इन बिखरे हुए खिलौनों के डब्बों को सही करके अलमारी में रख दूं। पहले तो तमाम चीज़ें तरतीब से डब्बों में रखता हूँ। कई खिलौनों के तो बाज़ हिस्से गुम हो गए हैं, उनको भी ढूंढता हूँ। उसने तमाम गुमशुदा हिस्सों को अलमारी में से तलाश किया, बिस्तर के नीचे से ढूंढा और फिर उन्हें जोड़कर तरतीब से डब्बों में रखा और डब्बे तरतीब से अलमारी में रख दिए। फिर अपनी किताबें तरतीब से अलमारी में रखी और अपने कपड़े कपड़ों वाली अलमारी में लटका दिए। जब ये सारा काम वो मुकम्मल कर चुका तो घड़ी पर वक्त देखकर हैरान रह गया कि इतनी जल्दी वक्त गुजर गया है। उसने खुशी से नारा मारा,
اسے پہلی مرتبہ اندازہ ہوا تھا کہ کام کرنے سے وقت زیادہ جلدی گزر جاتا ہے بجائے فارغ بیٹھنے کے۔ اس نے فیصلہ کیا کہ آئندہ کبھی بھی فارغ بیٹھنے کے بجائے وہ وقت کام کر کے گزارے گا، کیونکہ اب اسے یہ معلوم ہو گیا تھا کہ کام بوریت سے بچاتا ہے۔ پیارے بچوں، امید ہے آج کی کہانی آپ سب کو میٹھے پھل۔ آصف ایک اچھا بچہ تھا، لیکن اس کا ہم جماعت ساحل بگڑا ہوا لڑکا تھا۔ اس نے آصف کو بھی اپنے رنگ میں رنگ لیا۔ آصف بھی اسی طرح بدتمیز، جھوٹ بولنے والا، کامچور اور پڑھائی سے بھاگنے والا بچہ بن گیا۔ وہ پہلی مرتبہ فیل ہوا تو گھر والوں نے بہت ڈانٹا۔ اس پر مختلف پابندیاں لگا دی گئیں۔ رات آصف بہت دیر تک جاگتا رہا۔ اسے آج اپنے سب دوستوں کے سامنے بہت شرمندگی محسوس ہوئی تھی۔ وہ ہمیشہ کلاس میں نمایاں نمبر لے کر پاس ہوتا تھا، لیکن جب سے اس نے ساحل سے دوستی کی تھی، تب سے اس کا پڑھائی پر سے دھیان ہٹ گیا اور کھیلوں کی طرف ہو گیا تھا۔ اسی طرح سوچتے سوچتے اس کی آنکھ لگ گئی۔ وہ ایک خوبصورت باغ میں کھڑا تھا، جہاں ہر طرف رنگ برنگے پھول اپنی بہار دکھا رہے تھے۔ ایک طرف مزیدار پھلوں کے درخت لگے ہوئے تھے، جن کو دیکھ کر اس کے منہ میں پانی آ جاتا ہے۔ وہ سیب کے درخت پر چڑھنے کی کوشش کرنے لگا تاکہ مزیدار سیب کھا سکے، لیکن وہ جیسے ہی چڑھنے کی کوشش کرتا ہے، فوراً دھڑم سے نیچے گر جاتا ہے۔ آخر وہ تنگ آ کر باغ کی نرم و نازک گھاس پر بیٹھ گیا۔ اسی وقت اسے سامنے سے ایک بزرگ آتے ہوئے دکھائی دیے۔ ان کا لباس سفید اور اجلا اور چہرہ نورانی تھا۔ آصف نے انہیں ادب سے سلام کیا اور کہا، بابا جی دیکھیں، میں کب سے سیب کھانے کی کوشش کر رہا ہوں، لیکن بار بار درخت پر پھسل کر گر جاتا ہوں، کیا کروں؟ آصف بیٹا، تم یہ مزیدار پھل کیسے کھا سکتے ہو؟ یہ تو تمہارے لیے نہیں ہے۔ بابا جی عجیب سے لہجے میں بولتے ہیں۔ کیوں، یہ میرے لیے کیوں نہیں ہے؟ آصف نے سوالیہ لہجے میں پوچھا۔ بابا جی نے کہا، یہ مزیدار پھل تو ان کے لیے ہیں جو ہمیشہ سچ بولتے ہیں، کبھی جھوٹ نہیں بولتے، کبھی کسی کا دل نہیں دکھاتے، کبھی کسی کو دھوکہ نہیں دیتے، وقت کی قدر کرتے ہیں، برے دوستوں کی صحبت سے بچتے ہیں۔ تم بتاؤ، کیا یہ ساری خوبیاں تمہارے اندر ہیں؟ بابا جی کی باتیں سن کر آصف کا سر شرم سے جھک گیا۔ اس نے سوچا، واقعی میں میرے اندر تو یہ ساری برائیاں موجود ہیں۔ بابا جی بولے، فکر مت کرو بیٹا، تمہارے پاس اب بھی وقت ہے۔ ساحل سے دوستی فوراً ختم کر دو، جھوٹ بولنا ترک کر دو اور مجھ سے دل لگا کر پڑھنے کا وعدہ کرو۔ انشاءاللہ اگلی دفعہ تم اچھے نمبروں سے کامیاب ہوگے، اور ہاں، یہ مزیدار پھل بھی کھا سکو گے۔ بابا جی کی بات سن کر آصف خوش ہو جاتا ہے، لیکن ابھی وہ کچھ کہنے کے لیے لب کھولتا کہ اچانک اس کی آنکھ کھل جاتی ہے۔ اس دن کے بعد سے آصف اچھا بچہ بن گیا۔ اس نے ساحل سے دوستی ختم کر دی اور جھوٹ بولنے سے بھی توبہ کر لی ہے۔ اس نے اب وقت کی قدر کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے تاکہ محنت کر کے میٹھے اور مزیدار پھل کھا سکے۔ پیارے بچوں، امید ہے آج کی کہانی آپ سب کو بے حد پسند آئی ہوگی۔ ہمارے ساتھ جڑے رہنے کا شکریہ۔ ملتے ہیں اب ایک نئی کہانی کے ساتھ۔